मुफ्ती अखलाक के बयानात के लिए मुफ्ती साहब के ऑफिशियल चैनल मुफ्ती अखलाक अशरफी स्पीचेस को सब्सक्राइब करें। एक बादशाह गुजरे हैं हारून रशीद, सुना है कभी नाम? हारून रशीद एक बादशाह, बहुत बड़े बादशाह गुजरे हैं हारून रशीद रहमतुल्लाह अलैह। और कैसे बादशाह कि कभी कभी लेटकर आसमान की तरफ को देखते और बादलों को देखकर ये कहते कि अगर ये बादल मशरिक की तरफ बरसता है या मगरिब की तरफ बरसता है, जहां तो बरसेगा वहां हारून रशीद की हुकूमत को पाएगा। इतनी लंबी चौड़ी जमीन पर उनकी हुकूमत थी। हारून रशीद एक मर्तबा अपनी बीवी जुबैदा खातून को लेकर टहलने के लिए निकले हैं, सैर व तफरीह के लिए महल से बाहर निकले हैं। उसी वक्त में क्या देखते हैं कि बहलूल रहमतुल्लाह अलैह एक रेत का घर बना रहे हैं। एक अल्लाह के वली थे, बहुत बड़े अल्लाह के वली। क्या कर रहे हैं कि मिट्टी का, रेत का घर बना रहे हैं। हारून रशीद रहमतुल्लाह अलैह ने कहा कि बहलूल तुम क्या बना रहे हो? उन्होंने कहा कि बादशाह सलामत, मैं मिट्टी के घर बना रहा हूं, रेत के घर बना रहा हूं। कि किसके लिए बना रहे हो? कि जो इस घर को खरीद लेगा मेरे, मैं अल्लाह से दुआ करूंगा कि अल्लाह तबारक व तआला उसको जन्नत में एक घर अता फरमा दे। हारून रशीद रहमतुल्लाह अलैह ने कहा कि बहलूल ये घर कितनी कीमत का है? समझ रहे हो? बहलूल से कहा हारून रशीद ने कि ये घर कितने का है? बहलूल रहमतुल्लाह अलैह ने कहा कि 1 दीनार का ये घर है। अब हारून रशीद बादशाह जो थे उन्होंने सोचा ये वैसी बात है, उन्होंने सुन करके कि एक मजाकिया बात हो सकती है, उन्होंने जो है ना क्या काम किया, उस बात को वहीं के वहीं छोड़कर आगे चले। अब पीछे से हारून रशीद रहमतुल्लाह अलैह की अहलिया मोहतरमा घरवाली आ रही है, जुबैदा खातून। उन्होंने कहा, सलाम किया, अस्सलामु अलैकुम बहलूल। वालेकुम अस्सलाम। कि बहलूल क्या कर रहे हो? कि मैं रेत का घर बना रहा हूं। कि घर बना रहे हो? किसके लिए घर बना रहे हो? कि ये घर मैं उसके लिए बना रहा हूं जो इस घर को खरीद लेगा। मैं अल्लाह से दुआ करूंगा कि अल्लाह तबारक व तआला उसको जन्नत में घर अता फरमा दे। बाज औरतें बड़ी कीमती, वक्त के एतबार से बड़ा अच्छा काम कर देती हैं। उन्होंने कहा कि बहलूल कितने का है ये? इसकी कीमत कितनी है? उन्होंने कहा बहलूल रहमतुल्लाह अलैह ने कि 1 दीनार इसकी कीमत है। उन्होंने झट से 1 दीनार निकाल के दिया। क्या आप मेरे लिए अल्लाह से दुआ करें कि अल्लाह तबारक व तआला मुझे जन्नत में आपकी दुआ की बरकत से एक घर अता फरमा दे। समझ रहे? अब क्या हुआ कि हारून रशीद रहमतुल्लाह अलैह रात में ख्वाब देख रहे हैं, और ख्वाब में क्या देख रहे हैं? किसको? जन्नत को। जन्नत में सैर कर रहे हैं हारून रशीद रहमतुल्लाह अलैह, और सैर करते करते एक मकान पर जुबैदा खातून लिखा हुआ देखा। समझ रहे हैं? अब हारून रशीद रहमतुल्लाह अलैह ने कहा, यार ये तो मेरी बीवी का नाम लिखा हुआ है, ये तो घर मेरी बीवी का है, चल जाकर को तो देखूं कि इसमें क्या क्या मौजूद है। अब दरबान ने मुखिया जी को रोक लिया। भाई कहां जा रहे हो? कि भाई ये मेरी बीवी का घर है, मेरी बीवी का महल है,
مجھے اس میں جانے دیجیے۔ اس نے کہا یہاں وہی جاتا ہے جس کے نام سے جو چیز ہوتی ہے۔ اب ہارون رشید کی آنکھ کھل گئی، اور کھلنے کے بعد نیند نہیں آئی حضرت کو، کہ لگتا ہے بہلول رحمت اللہ علیہ جو اللہ کے ولی آدمی تھے ان کی دعا قبول ہو گئی۔ اب صبح اٹھ کر اپنی بیوی کو لے کر حضرت بہلول رحمت اللہ علیہ کو ڈھونڈنے کے لیے نکلے ہیں۔ اب ایک جگہ دیکھا تو حضرت پھر وہی گھر بنا رہے ہیں، بہلول رحمت اللہ علیہ وہی ریت کے گھر بنا رہے ہیں۔ ہارون رشید رحمت اللہ علیہ نے کہا، سلام کیا، السلام علیکم، وعلیکم السلام، کہ بہلول کیا کر رہے ہو؟ کہ بادشاہ سلامت گھر بنا رہا ہوں مٹی کے۔ کہ کس کے لیے بنا رہا ہو؟ کہ بادشاہ اس آدمی کے لیے بنا رہا ہوں جو اس کو خرید لے، اور جو اس کو خرید لے گا میں اللہ سے دعا کروں گا کہ اللہ تبارک و تعالی اس کو جنت میں ایک محل عطا کر دے، ایک گھر عطا کر دے۔ ہارون رشید رحمت اللہ علیہ نے کہا کہ اس گھر کی قیمت کیا ہے؟ بہلول نے کہا کہ اس کی قیمت نہیں دے پاؤ گے۔ کہ کیسے کیا قیمت ہے اس کی؟ ہارون رشید رحمت اللہ علیہ سے کہا کہ تمہاری پوری زندگی کی سلطنت اس کی قیمت ہے، جہاں تک تمہاری بادشاہی ہے، حکومت ہے، وہ سب اس کی قیمت ہے۔ ہارون رشید رحمت اللہ علیہ نے کہا بہلول کل تو 1 دینار کی دے رہے تھے، کل تو یہ مکان 1 دینار کا تھا، آج اتنی بڑی سلطنت اس کی قیمت ہے۔ حضرت بہلول رحمت اللہ علیہ نے کہا کہ وہ معاملہ بن دیکھے تھا، اب تم دیکھ کے آئے ہو تو اس لیے قیمت زیادہ ہے۔ تو وہ معاملہ کیا تھا؟ وہ سودا بغیر دیکھے ہوئے تھا۔ اس وقت آپ کو معلوم نہیں تھا کہ جنت میں محل تیار ہو سکتا ہے 1 دینار میں۔ آپ نے اس دینار کے بدلے میں ایک گھر مجھ سے نہیں خریدا، لیکن جب آپ جنت کے مناظر دیکھ چکے ہیں اور جنت میں اپنی اہلیہ کا گھر دیکھ چکے ہیں، اب آپ اس گھر کو کیا آپ 1 دینار میں خریدنا چاہتے ہیں؟ اب 1 دینار میں نہیں ملے گا، اب تو آپ کی پوری زندگی کی سلطنت اس کی قیمت ہے۔ آج ہم ایسے ہی اللہ کے یہاں ہونے والا ہے، جب انسان اللہ کے یہاں جائے گا بڑا افسوس کرے گا کہ وہاں تو 1 رکعت نماز 2 رکعت نماز پڑھنے پر جنت کے وعدے تھے، دین کی مجلس میں بیٹھنے کے وعدے اور مغفرت کے وعدے تھے، دین کی باتوں کو سن کر کے مغفرت کے وعدے تھے، دین کی دعوت دینے پر مغفرت کے وعدے تھے، دین کے کام میں چلت پھرت کرنے میں مغفرت کے وعدے تھے، دین کے راستے میں اپنے وقت کو لگانے پر انسان کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے مغفرت کے وعدے تھے۔ لیکن جب آج دیکھ چکے ہو، اب اس دیکھنے کا کوئی فائدہ نہیں ہے۔ اس وقت میں قیمت تھی، اس وقت میں چھوٹے چھوٹے عمل پر جنت کا وعدہ اور اللہ کی رضامندی کا وعدہ تھا، لیکن ہم نے ان چیزوں کو کیا کیا؟ ہم نے ان چیزوں کو درگزر کر دیا۔